Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। तलबा यूनियन के हवाले से हुकूमत जामे और नाफिजुल अमल ज़ाब्ता इखलाक तश्कील देगी। वज़ीर आज़म का कहना है कि तलबा तंजीमों से हकीकी मुआयनों में मुस्तकबिल के लीडर्स निकलेंगे। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कोलंबो में नौ मुंतखब श्रीलंकन सदर और अपने हम मनसब से मुलाकात की। वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान देरीन और गहरे ताल्लुकात हैं। इदारों को एक दूसरे से इख्तियारात की लड़ाई में नहीं पड़ना चाहिए। फवाद चौधरी का कहना है कि ओपोजिशन को नज़रअंदाज करके नहीं चला जा सकता। मौजूदा हुक्मरानों की वजह से मुल्क के बहरान में इजाफा हो रहा है। फजल रहमान कहते हैं कि मुल्क को बेहतरी की उम्मीद पर मजीद तबाह ना किया जाए। शहर कायद के पोश इलाके में राह चलती लड़की को अगवा और उसके दोस्त को गोली मार कर जख्मी करने के अफसोसनाक वाकये की तफ्तीश का अमल तेज कर दिया गया। पुलिस ने वाकये की सीसीटीवी फुटेज हासिल कर ली। मगरबी उर्दन में एक घर में आतिशजदगी में 13 पाकिस्तानी शहरी जहां बहक और 3 शदीद जख्मी हो गए। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311 6477656311 एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे तलबा यूनियन की बहाली के लिए मुलगीर होने वाले मुजाहरों के बाद। वजीर आजम इमरान खान ने ट्विटर पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि यूनिवर्सिटियां मुस्तकबिल के लीडर्स को परवान चढ़ाती हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि तलबा यूनियन के हवाले से हुकूमत जामे और नाफिजुल अमल ज़ाब्ता इख़लाक तश्कील देगी। तफसीलात के मुताबिक तलबा यूनियन की बहाली के लिए मुलगीर होने वाले मुजाहरों के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्विटर पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि यूनिवर्सिटियाँ मुस्तकबिल के लीडर्स को परवान चढ़ाती हैं और तलबा तंजीमें मुस्तकबिल की क़यादत बनाने में अहम होती हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि बदकिस्मती से पाकिस्तानी यूनिवर्सिटियाँ पुरतशद्दुद महाज़ जंग का मंजर पेश करती हैं और पाकिस्तानी यूनिवर्सिटियों में इंटेलेक्चुअल माहौल तबाह हो गया है। उन्होंने लिखा कि दुनिया की मारूफ यूनिवर्सिटियों के तजर्बे से फायदा उठाते हुए तलबा यूनियन के हवाले से हुकूमत जामे और नाफिजुल अमल जाब्ता इखलाक तश्कील देगी ताकि जाब्ता इखलाक से तलबा तंजीमें मुस्बत तौर पर काम कर सकें। वजीर आजम ने कहा कि तलबा तंजीमों से हकीकी मायनों में मुस्तकबिल के लीडर्स निकलेंगे।
آگے بڑھیں گے, کچھ بات کریں گے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کولمبو میں نو منتخب سری لنکن صدر اور اپنے ہم منصب سے ملاقات کی. وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ ملاقات خوشگوار رہی. مزید احوال اس رپورٹ میں. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کولمبو میں نو منتخب سری لنکن صدر اور اپنے ہم منصب سے ملاقات کی. ملاقات میں دونوں رہنماؤں کے درمیان مسئلہ کشمیر سمیت دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ مجھے یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ میں سری لنکا کی نئی قیادت کے ذمہ داریاں سنبھالنے کے بعد دورہ سری لنکا کرنے والا پہلا وزیر خارجہ ہوں. شاہ محمود قریشی نے کولمبو میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ سری لنکا کے وزیر خارجہ کے ساتھ ملاقات انتہائی خوشگوار رہی. انہوں نے کہا کہ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان دیرینہ گہرے برادرانہ تعلقات ہیں. ہم نے ان تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے تبادلہ خیال کیا ہے. I've had an excellent meeting with the foreign minister. I am fortunate to be the first foreign minister to have visited Colombo since the new government has been elected. Pakistan and Sri Lanka have enjoyed cordial and friendly relations for a long time. We've discussed in our meeting the way forward. I've invited the foreign minister to visit Islamabad and extended him an invitation. I'll be meeting the president and the prime minister. There's a lot we can do to promote our mutual interests. ملاقات میں شاہ محمود قریشی نے اپنے ہم منصب کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی. ان کا کہنا تھا کہ میں سری لنکا کے وزیر اعظم سے بھی ملاقات کروں گا. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہم خطے میں قیام امن کے لیے ایک دوسرے کی معاونت کرتے رہے ہیں اور باہمی تجارت کے فروغ سمیت آگے بڑھنے کے بہت سے مواقع میسر ہیں. کچھ بات کر لیتے ہیں ڈیفنس کے علاقے میں. اغوا ہونے والی 20 سالہ دعا منگی کا تاحال کچھ معلوم نہ ہو سکا اور پولیس کے ساتھ ساتھ دیگر اداروں کی ٹیمیں مغوی کی بازیابی کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہیں. مزید احوال اس رپورٹ میں. شہر قائد کے پوش علاقے میں راہ چلتی لڑکی کو اغوا اور اس کے دوست کو گولی مار کر زخمی کرنے کے افسوسناک واقعے کی تفتیش کا عمل تیز کر دیا گیا. تفصیلات کے مطابق ڈیفنس کے علاقے میں اغوا ہونے والی 20 سالہ دعا منگی کا تاحال کچھ معلوم نہیں ہو سکا اور پولیس کے ساتھ ساتھ دیگر اداروں کی ٹیمیں مغوی کی بازیابی کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہیں. تفتیشی ٹیم نے ڈی ایچ اے بخاری کمرشل میں جائے وقوع کا دورہ کیا اور کئی لوگوں کے بیانات قلم بند کیے. تفتیشی ٹیم کو وقوع کے مقام سے 9 MM کا خول ملا ہے, جبکہ زخمی نوجوان حارث اور مغوی دعا کو آرڈر فراہم کرنے والے ویٹر کا بیان ریکارڈ کیا ہے. ویٹر نے انکشاف کیا کہ حارث اور دعا کے ساتھ اکثر ایک خاتون بھی ہوتی تھی. بیان کے مطابق حارث اور دعا 4 ماہ سے مستقل ٹی شاپ آ رہے تھے اور عرصے کے دوران کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا. دعا منگی اور حارث ہمیشہ اچھے اخلاق سے پیش آتے تھے. دوسری جانب واقعے کی 2 CCTV فوٹیج بھی پولیس نے حاصل کر لی ہیں, جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ سیاہ رنگ کی کار میں سوار افراد لڑکی کو اغوا کر کے لے جا رہے ہیں. سربراہ جے یو آئی فے کا کہنا ہے کہ ملک میں بہتری نہیں آ سکتی, نا امید ہے. ملک کو بہتری کی امید پر مزید تباہ نہ کیا جائے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم ہر غریب شخص کی آواز بنیں گے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ موجودہ حکمرانوں کی وجہ سے ملک کے بحران میں اضافہ ہو رہا ہے. ملک کو بہتری کی امید پر مزید تباہ نہ کیا جائے. ہمیں ملک میں اقتدار پر قابض مافیا سے جان چھڑانی ہے. کوئٹہ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ 1 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا, ہمارے ملک کے بحران میں اضافہ ہو رہا ہے. ملک تنزلی کی طرف جا رہا ہے. سب سے زیادہ تشویشناک اور خطرناک صورتحال ملکی معیشت کی ہے. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ تمام ادارے ناکام ہو چکے ہیں, پیداواری صلاحیت جواب دے چکی ہے, کاروباری اور تاجر طبقہ پریشان ہے, بے روزگار افراد کی تعداد لاکھوں میں پہنچ چکی ہے. سربراہ جے یو آئی فے نے کہا کہ لوگوں کی قوت خرید جواب دے چکی ہے, شپنگ کارپوریشن بیٹھ چکی ہے. ملک معاشی لحاظ سے بیٹھتا ہے تو اس کے وجود کو برقرار رکھنا ناممکن ہو جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت کی نااہلی ہے یا اس کا ایجنڈا ہے. خارجہ پالیسی میں ہم تنہا ہو چکے ہیں, دوست ساتھ نہیں دے رہے. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ کشمیر کا مسئلہ ہماری خارجی پالیسی کی اساس تھا. کشمیر
का मामला निपटा दिया गया है, मुल्क में सियासी निजाम मुस्तहकम नहीं है। उन्होंने कहा कि आजादी मार्च ने पूरी कौम को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा किया, मुल्क के मौजूदा निजाम को मुस्तरद कर दिया गया है। सरबरा JUIFA ने कहा कि मुल्क में बेहतरी नहीं आ सकती, ना उम्मीद है, मुल्क को बेहतरी की उम्मीद पर मजीद तबाह किया जाए। हमने फैसला किया है कि हम हर गरीब शख्स की आवाज बनेंगे। कौन सा मीडिया होगा जो इस सूरत हाल को नजरअंदाज कर सकेगा? अब ऐसी सूरत हाल में आवाम को हकायक से आगाह करना चाहिए। काबीना ना अहल, पार्लियामेंट ना अहल। अब कहते हैं पार्लियामेंट कानून साजी करे, बिल्कुल करे, लेकिन जायज पार्लियामेंट करे, आवाम की मुंतखब पार्लियामेंट करे। इस पार्लियामेंट को आवाम की नुमाइंदगी का हक नहीं है और इतने हसास मसले पर कानून साजी का कोई हक हासिल नहीं है। कानून साजी के हवाले से ना अहलियां तो इनके समरियों से वाजे होते हैं। तो इस एतबार से हमें एक मुस्तहकम सियासी निजाम की तरफ जाना है और इस माफिया से हमने जान छुड़ानी है जो माफिया इस वक्त इख्तदार पर काबिज है। हमने तो नहीं कहा कि हम किसी अमरीकी मफाद को। लाहौर से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान फवाद चौधरी ने कहा कि वजीर आजम इमरान खान का दिल कौम के साथ धड़कता है, उन्होंने हमेशा इदारों की मजबूती की बात की है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान फवाद चौधरी ने कहा कि वजीर आजम इमरान खान का दिल कौम के साथ धड़कता है, उन्होंने हमेशा इदारों की मजबूती की बात की है, उसमें उनका कोई जाती मुफाद नहीं, वो हकीकी मायनों में मुल्क को नया पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, उन्हें ताकत या प्रोटोकॉल में कोई दिलचस्पी नहीं। फवाद चौधरी ने कहा कि मुल्की मसाइल को एक इदारा या एक फर्द हल नहीं कर सकता, इदारों को एक दूसरे के साथ इख्तियारात की लड़ाई में नहीं पड़ना चाहिए, इदारों के दरमियान एक नए मिसाक की जरूरत है, जब तक इदारों में मिसाक नहीं होता मसाइल में जकड़े रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट के जजेस बहुत काबिल लोग हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा बहुत बड़े जज हैं, उन्होंने कहा कि डायलॉग होने चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने अपने पहले जो खिताब था उसमें उन्होंने ये कहा था कि इदारों के दरमियान ग्रेटर डायलॉग की जरूरत है। ये चीफ जस्टिस साहब ने अपनी पहली चंद जो बातें की थी उनमें ये उन्होंने कहा था। और मैं ये समझता हूँ कि ये जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बहुत बड़े जज हैं, ये बाकी भी इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जो जजेज हैं, जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं, गुलजार साहब हैं, मंसूर अली शाह साहब हैं, मजहर मियां खेल साहब हैं, बाकी जो सारे इस वक्त बंदयाल साहब, एजाज़ुल अहसन साहब और सीनियर जजेज बाकी सारे, ये बहुत बड़े लोग हैं इस वक्त। इनकी जो ये इनको आप इस तरह से ना लें कि माजी में हमारे जो जजेज कई आ जाते थे जिनकी बैकग्राउंड उतनी लीगल नहीं होती थी, ये जजेज बहुत काबिल लोग हैं। इसलिए जब चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ये बात की कि ग्रेटर डायलॉग होना चाहिए, तो मेरे ख्याल में हमें फौरी तौर के ऊपर उनकी जो मशवरा है उसके ऊपर गौर करने की जरूरत थी। वफाकी वजीर का कहना था कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी का मामला कानूनी के बजाय सियासी बन गया है, हमें हकीकत पसंद होना चाहिए, जाती मामलात से बाहर निकल कर सोचना चाहिए, ओपोजिशन को नजरअंदाज करके नहीं चला जा सकता, इत्तेफाक राय के बगैर मामलात आगे नहीं बढ़ सकते, पार्लियामेंट को बहैसियत इदारा तस्लीम करना चाहिए। जो के फौरी तौर के ऊपर दो मामलात के ऊपर, और देखिए इसमें मुझे कोई शुबा नहीं है कि अपोजिशन का बहसियत एक इदारा के रोल जो है उसको रिकग्नाइज करना चाहिए। अपोजिशन के बगैर आप जो एक वाइडर कंसेंसस है इदारों के बगैर में नहीं ला सकेंगे, लिहाजा अपोजिशन के किरदार को भी हमें तस्लीम करना है, तमाम इदारों को अपने अपने किरदार को तस्लीम करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। दोनों ऐवानों की पार्लिमानी कमेटी कायम की जाए, आर्मी एक्ट और मौशी पॉलिसियों पर फौरी इत्तेफाक राय कायम करना चाहिए, इसके अलावा नैब के कवानीन में भी तरमीम की जरूरत है। फवाद चौधरी का कहना था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से ओपोजिशन और हुकूमत में मामला आसानी से तय हो जाएगा। शहबाज शरीफ ने जो नाम भेजे हैं वो संजीदा हैं, PTI के भेजे गए नाम भी संजीदा हैं, साइंस
بزنس کے میدان میں ترقی کے حوالے سے فواد چودھری نے کہا کہ چین کے تعاون سے 2022 میں ہمارا پہلا خلائی مشن جائے گا۔ پاک فضائیہ نے خلاباز منتخب کرنے کا کام شروع کر دیا ہے۔ چین کے بعد روس کے ساتھ کمیٹی قائم کرنے جا رہے ہیں جو سائنس اور ٹیکنالوجی سے متعلق تعاون بڑھائے گی۔ پاکستان میں سولر پینل بننا شروع ہو جائے گا۔ پوری دنیا بیٹریز پر چلی گئی ہے۔ پاکستان جنوبی ایشیا میں لیتھینیم بیٹری بنانے والا پہلا ملک ہوگا۔ اگلے 10 سال میں بایو ٹیکنالوجی سے 4 ارب ڈالر کی برآمدات بڑھائیں گے۔ میرے خیال میں جو نام شہباز شریف صاحب نے بھیجے ہیں وہ نام جو ہے وہ سنجیدہ نام ہے، اور اسی طرح سے اب پی ٹی آئی جو نام تجویز کرنے جا رہی ہے وہ بھی بڑے سنجیدہ نام ہوں گے، تو ایک ایکسرسائز ہو جائے گی۔ میرے خیال میں دیکھیے، پرائم منسٹر صاحب نے، وہ پہلے آدمی تھے جنہوں نے انٹرنیشنل کرکٹ میں نیوٹرل امپائر لانے کی بات کی۔ یہ جو الیکشن کمیشن تگڑا ہونے کا، انڈیپینڈنٹ ہونے کا نعرہ ہے، یہ تو نعرہ ہی عمران خان کا۔ سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کے اوپر بڑی آسانی سے حکومت میں اور اپوزیشن میں ایک معاملہ جو ہے وہ طے ہو جائے گا، اور ہم ایک آنریبل آدمی کو نیا چیف الیکشن کمشنر چن لیں گے۔ اس میں کوئی اتنی تلخی کی بات نہیں۔ بہت شکریہ۔ ٹیک ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ اماں کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹ کر رکھی ہیں وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے۔ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise۔ بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔